मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन जुमा, अल्लाह ताला ने हम में हर शख्स को कहीं न कहीं जिम्मेदार बनाया है। छोटा हो या बड़ा हो, अमीर हो गरीब हो, आलिम हो गैर आलिम हो, मर्द हों औरतें हों, सभी लोग हाकिम हों रियाया हों, इस इज्तिमाई समाज में, मुआशरे में हर आदमी, हर मर्द औरत कहीं न कहीं जिम्मेदार है। जिम्मेदारियां अलग अलग हैं, जिम्मेदारियों की नौइयतें अलग अलग हैं, जिम्मेदारियों के तकाजे फिर अलग अलग हैं, लेकिन जिम्मेदार हर कोई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुल्लुकुम राइन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुम में का हर शख्स जिम्मेदार है, हर एक जिम्मेदार है। और जो जिस चीज़ का जिम्मेदार है, जिन बातों का, जिन चीज़ों का, या जो जिम्मेदारियां उसकी हैं, उसके बारे में उससे पूछा जाएगा। इससे साबित ये होता है कि हम में हर शख्स को अपनी जिम्मेदारियां समझने की ज़रूरत है, उसको जानने की ज़रूरत है, उसका एहसास करने की ज़रूरत है, उसको अदा करने की ज़रूरत है। अगर मुआशरे और समाज में हमसे आपसे मिल करके समाज बना है, हम एक छोटे से समाज में हैं, फिर ये समाज बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बहुत बड़ा समाज बन जाता है। लेकिन हमसे और आपसे जो समाज दो लोगों से बनता है, बढ़ता है और बहुत बड़ा समाज बनता है, और इस समाज में अगर सब दूसरे के ऊपर जिम्मेदारियां डाल दिया करें और अपने आप को न जिम्मेदार समझें, तो पता ये चलेगा कि हर कोई मसले को टरखाता है, टालता है, एक दूसरे को जिम्मेदार बनाता है और उसके ताल्लुक से वो बातें करता रहता है। लेकिन अगर वो ये समझे, बहुत मोटा सा कायदा और बहुत मोटी सी बात जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई है कि आप फरमाते हैं कुल्लुकुम राई, आप फरमाते हैं हर एक जिम्मेदार हो, हर एक, और हर एक से उसकी जिम्मेदारी का सवाल होगा। एक छोटा सा ये मसला जहन में रहे तो हर आदमी इस फिक्र में रहेगा कि उसकी अपनी जिम्मेदारी क्या है, उसकी अपनी, हर शख्स से उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। आम तौर पर हमारा मुआशरा, हम आप आम तौर पर ऐसे हो गए हैं कि हम सिर्फ दूसरों की जिम्मेदारियां देखते हैं और तय करते हैं, जानते हैं तो उसको ही जिम्मेदार समझते हैं। आम तौर पर समाज का मतलब हम में और आप में आम तौर पर जो सूरत हाल है, कोई अपने को जिम्मेदार मानने को तैयार नहीं कि हम भी कुछ जिम्मेदार हैं। किसी भी मुआशरे और नज़्म में, किसी भी नेटवर्क में, किसी भी मतलब एक लड़ी में पिरोए हुए फर्द को ये समझना चाहिए कि मैं एक मुआशरे के नेटवर्क का एक पार्ट हूँ, एक हिस्सा हूँ, और मैं भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जिम्मेदार हूँ। तो ये मसला जब जहन में रहे कि हम में का हर आदमी जिम्मेदार है, और हर आदमी के सिलसिले में, हर आदमी के जिम्मेदारी के सिलसिले में पूछा जाएगा, तो जिम्मेदारियां जानने की ज़रूरत है कि आदमी जिम्मेदार किस चीज़ का है। क्या हम में और आप में, क्या हर एक को नहीं पता है कि हमारे ऊपर सबसे बड़ी जिम्मेदारी हमारे खालिक की है, हमारे रब की है। हाँ, कि हम पैदा ही किए गए हैं उसकी बंदगी और इबादत के लिए, उसकी तौहीद के लिए।
سب سے بڑی مسئولیت بندے کی یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی توحید، اس کی معرفت، اس کی بندگی کی ذمہ داری کو سب سے بڑی ذمہ داری سمجھے۔ جو آدمی اللہ کی توحید کے سلسلے میں، اپنے رب کی طرف سے طے کی ہوئی ذمہ داری کے سلسلے میں، مسئولیت کے سلسلے میں، اس کی عبادت کے سلسلے میں اگر ذمہ دار نہ سمجھتا ہو، اور اس نے اس کے بعد جتنی ذمہ داریاں اس کے اوپر لاگو کی ہیں وہ نہ سمجھتا ہو، تو سوچنا چاہیے اسے کہ وہ دوسروں کی ذمہ داریوں پر اتنا زیادہ حساس کیوں ہے۔ اس کا معنی یہ ہے کہیں نہ کہیں اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے، ہم سب کی اللہ تعالی اپنی توفیق خاص سے اصلاح کرے کہ ہم عام طور پر خواہشات کے شکار ہیں، عام طور پر خواہشات کے شکار۔ ہمارے دل میں ایک بات بیٹھی ہے کہ ہم دوسروں ہی کے تعلق سے بات کرتے رہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں، ان کی ذمہ داری کیا ہے، اور یہ نہ سوچے بندہ کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے۔ ہم میں ہر ایک آدمی ذمہ دار ہے۔ ایک سبق اگر ایک خطبے سے یاد رکھا جائے تو کافی ہے کہ رب العالمین نے ہم میں ہر ایک کو، مرد ہوں یا عورت ہوں، چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، یہ باتیں جتنے لوگ سنتے ہیں وہ یہ سمجھیں کہ وہ کہیں نہ کہیں ذمہ دار ہیں۔ بحیثیت اللہ کا بندہ ہونے کے، اللہ تعالیٰ کی معرفت کی ذمہ داری ہے، اس کی توحید کی ہم پر ذمہ داری ہے، اس کی عبادت کی ہم پر ذمہ داری ہے، اور اس کی عبادت یہ ہے کہ جو کچھ اس نے کہا ہے، جس میں اس کی مرضی ہے، جس کو وہ پسند کرتا ہے، چاہے وہ زبان سے بات ہو، چاہے وہ عمل سے ہو، چاہے ظاہری عمل ہو یا باطنی عمل ہو، ہر مسئلے میں بندے کو یہ سمجھنا ہے کہ ہمیں اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ یہ ہم پر ہمارے رب کی طرف سے، ہمارے دین کی طرف سے ذمہ داری ہے۔ مثال کے طور پر جب ذمہ داری اس کو کہتے ہیں کہ ذمہ داری ہمارے اوپر لاگو کیا ہے، ہمارے اوپر واجب کیا ہے، ہم پر عائد کیا ہوتی ہے چیز، اس کو ادا کرنے کا احساس کرنا، شعور ہو کہ ہم پر ذمہ داری کیا ہے، اور اس ذمہ داری کا احساس ہو کہ کیا ذمہ داری ہم پر بنتی ہے۔ تو ذمہ داری ہم پر، مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ ہر بچے کو اللہ تعالیٰ فطرت پر پیدا کرتا ہے۔ بچہ اسلامی فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر بچہ، ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ اب فطرت پر پیدا ہوا ہے، اگر اس فطرت پر اسے باقی رکھنے کی ذمہ داری والدین ادا نہیں کریں گے تو فطرت سے ہٹ جائے گی اولاد۔ اسی لیے آگے فرمایا فَأَبْوَاهُ يَهُوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ، پیدا ہونے والے بچے کو پھر ذمہ داریوں سے فرار یا غلط ڈھنگ کی ذمہ داری جو صحیح نہیں ہے وہ کرنے لگے تو کیا نتیجہ ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ماں باپ اس کو یہودی بنا دیں گے، مجوسی بنا دیں گے، عیسائی بنا دیں گے، مشرک کافر بنا دیں گے، جو وہ چاہیں گے وہ بنا دیں گے۔ اگر وہ صحیح ذمہ داری نہیں ادا کیے تو جس ڈگر پر وہ چاہیں گے لے کر کے چلے جائیں گے، یا معاشرہ جس ڈگر پر چل رہا ہے اس معاشرے پر پیدا ہونے والی اولاد اسی ڈگر پر چلی جائے گی، اسی راہ پر چلی جائے گی۔ تو ذمہ داری کا احساس یہ اتنا اہم مسئلہ ہے کہ معاشرے کی اصلاح اسی پر منحصر ہے۔ معاشرے کی اصلاح اسی پر منحصر ہے کہ ایک شخص اپنے آپ کو کتنا ذمہ دار سمجھتا ہے۔ دوسروں کی ذمہ داریوں کے تعلق سے ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام یہ ہے کہ دوسروں کی ذمہ داریوں کا احساس دلانا بھی یہ ذمہ داری ہے۔
اس کے لیے بھی ضابطے ہیں، اس کے لیے بھی آداب ہیں، اس کے لیے بھی اصول ہیں۔ ہم میں ہر آدمی ہر کام کے لیے نہیں ذمہ دار ہے، ہر کام ہر آدمی نہیں کر سکتا۔ تو جس کام کی اس کے سر پر ذمہ داری ہے، جو کر سکتا ہے اسی کا مسئول ہے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها۔ انسان سے وہی مطلوب ہے، انسان سے وہی کرانا مطلوب ہے جس کی اس کے پاس استطاعت ہے۔ استطاعت ہی کی روشنی میں اس سے کام مطلوب ہے، کام کرایا جائے گا، حکم ہے اس کے لیے۔ استطاعت جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ کام مطلوب نہیں ہے۔ ایک آدمی زکوٰۃ دینے کے لیے اتنا مال نہیں ہے اس کے پاس، اتنا سونا چاندی نہیں ہے اس کے پاس، اس کے بدلے میں یا روپے نہیں ہیں یا اموال تجارت نہیں ہیں، مویشیاں نہیں ہیں، فصلیں نہیں اس کے ہاں اتنی پیدا ہوتی ہیں جس پر نصاب زکوٰۃ کا لاگو ہوتا ہو، تو کیا اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے؟ زکوٰۃ نہیں فرض ہے، زکوٰۃ اس کے اوپر نہیں فرض ہے۔ وہ زکوٰۃ کا جوابدار نہیں ہے، جواب دہ نہیں ہے۔ ایک معاشرہ ایسا ہے جس معاشرے کے اندر اس کا کوئی امام نہیں ہے، اس کا کوئی سلطان نہیں ہے، اس کا کوئی حاکم نہیں ہے، وہ کسی ایسے معاشرے میں رہتا ہے جہاں کوئی اسلامی خلافت اور امام کے ماتحتی میں رعایا نہیں ہے، جس کو سلطان اور پاور حاصل ہو، ان کے اوپر جہاد فرض نہیں ہے۔ مسئولیت کن کے اوپر آتی ہے؟ مسئولیت ان کے اوپر آتی ہے جن کے اوپر شریعت کی روشنی میں کسی واجب کی ادائیگی کا حق بنتا ہو، کسی فرض اور واجب کی ادائیگی کا حق نہیں بنتا، وہاں آدمی بات کرتا ہو۔ جہاں اس کے اوپر حق نہیں ہے، جہاں واجب نہیں ہے، کیا اسے قبول کیا جائے گا؟ کیا اسے کوئی عقل سلیم قبول کرے گی؟ بات یہ نہیں کرتے لوگ کہ ہر آدمی کی ذمہ داری ہے کہ زکوٰۃ دے، یہ بات نہیں کرتے۔ بات وہاں یہ کرتے ہیں کہ بھائی جس کے پاس مال ہو، نصاب کو پہنچا ہو، اس کے اوپر سال گزرا ہو تو اس کے اوپر زکوٰۃ ہے۔ اس کی بات تو ہر آدمی موٹی بات سمجھتا ہے، لیکن یہ نہیں سمجھتا کہ اسلام کی سربلندی کے لیے، فتنوں کی سرکوبی کے لیے جہاد جو فرض کیا گیا ہے، وہ جہاد بھی شرائط ہے، ضابطے ہیں، اور وہ مسئولیت اس وقت لاگو ہوتی ہے جب وہ شرائط اس کے موجود ہوں۔ تو معاشرے کی بہت خطرناک صورتحال ہے۔ خطرناک صورتحال یہ ہے کہ جس کی جواب دہی کی آدمی کے پاس طاقت ہے، وصول ہے، ضابطہ ہے، اس کا وجوب اس کے اوپر لاگو ہے، کسی مسئلے کا واجب ہونا، اس سے فرار اختیار کرتا ہے، اور جو واجب نہیں ہے اس کے اوپر اس کی باتیں کر کے ایک بہت بڑے گروپ کو، نوجوانوں کو الجھا دیتا ہے۔ تو یہ سارے مسئلے جو پیدا ہوتے ہیں، یہ کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ کہاں سے پیدا ہوتے ہیں؟ یہ پیدا ہوتے ہیں وہاں سے جہاں سے آدمی کے پاس، سماج کے پاس، پڑھے لکھوں کے پاس، ہمارے نوجوانوں کو علم نہ ہونے کی وجہ سے، اور وہ غیر ذمہ دارانہ معاشرے میں عمل کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ اگر وہ اس بات کے بھی ذمہ دار بنے کہ ہمارے اوپر پہلے علم حاصل کرنا ضروری ہے، علم حاصل کرنا، علم حاصل کریں گے تب تو ذمہ داری کا پتہ چلے گا۔ علم حاصل کرنا جہاد کرنے سے پہلے فرض ہے، علم حاصل کرنا لا الہ الا اللہ کہنے سے پہلے فرض ہے کہ جانے تو کہ بندہ کہتا کیا ہے، اور کہا لا الہ الا اللہ کلمہ تو اب سمجھے تو اس کے کلمے کی مراد کیا ہے، اس کے شرائط کیا ہیں، تقاضے کیا ہیں۔ تو یہ نہ جاننے کی وجہ سے یہ فرار یا تو اختیار کرتا ہے کم علمی کی بنیاد پر، وہ دانستہ کرتا ہے یا نہیں کرتا یہ کیسے کہیں گے، کسی کے اوپر کسی الاطلاق نہیں کہہ سکتے، لیکن عام طور پر صورتحال تو یہی ہے۔ ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ یہ سمجھے کہ شیطان
اس کے پیچھے اس کو شکار کرنے کے لیے اس کے عقیدے کا، اس کی دنیا اور آخرت برباد کرنے کے لیے شیطان ہر وقت داؤں میں لگا ہے، گھات میں، جس کو ہم بولتے ہیں گھات میں لگا ہے، کیسے موقع ملے اس کا ایمان اور عقیدہ برباد کر دے۔ کیسے لگا ہے؟ جیسے بھیڑیا کہیں گھات میں لگا رہتا ہے، دیکھتا ہے کہ کوئی بکری کہیں سائیڈ میں ملے تو اس کو جھپٹ لے، اس کو شکار کر لے۔ کوئی ریوڑ سے بکری نکلے، کوئی ریوڑ سے کوئی بھیڑ نکلے، وہ داؤں میں رہتا ہے، چرتے ہوئے جتھے اور چرتے ہوئے ریوڑ کے جھنڈ میں وہ نہیں جمپ مارتا ہے، وہ جب سائیڈ میں کوئی بکری ملتی ہے تو وہاں سے اس کو شکار کر کے نکل جاتا ہے۔ اس سے بچنے کا کیا راستہ ہے؟ اس سے بچنے کا راستہ یہ ہے کہ سوچے آدمی، ہمارا نوجوان، ہمارے بچے سوچیں، ہمارے معاشرے کے لوگ سوچیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات بیان کرتے ہیں کہ انسانوں کے لیے بھی ایسے ہی بھیڑیا ہے، ایسے ہی جیسے بکریوں کے لیے، ریوڑ کے لیے بھیڑیا ہوتا ہے، ایسے انسانوں کے لیے بھیڑیا، اور وہ بھیڑیا شیطان ہے۔ انسانوں کا بھیڑیا شیطان ہے۔ یہ احساس اگر ذہن میں بیٹھ جائے، دل و دماغ میں بیٹھ جائے کہ ہم کو ہمارے ہر دینی موقف سے اچک لینے کے لیے، ہمیں ہر دینی موقف کے مضبوط راہ پر چلتے ہوئے ہمیں غلط راہ پر ڈالنے کے لیے، شیطان بہکانے کے لیے، پھسلانے کے لیے، لالچ دینے کے لیے، اپنے سارے ہتھ کنڈے کے لیے سارے جال کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، تو وہ اپنی ذمہ داری کی فکر کر لے گا کہ اس سے بچنے کے لیے ہمارے پاس کیا شکل ہے۔ کیا ہمارے دین نے جہاں اتنے چھوٹے چھوٹے مسئلے آپ گن نہیں سکتے، شمار نہیں کر سکتے، کہ آپ جب واش روم میں جاتے ہیں، باتھ روم جاتے ہیں، تو آپ کے لیے، ہمارے لیے ہدایت ہے کہ پہلے بایاں پاؤں ڈالو، نکلتے ہو تو پہلے دایاں پاؤں نکالو۔ اتنے چھوٹے چھوٹے مسئلوں پر، موقعوں پر ہمارے لیے شریعت رہنمائی کرتی ہے۔ گنتی کرتے جائیے کتنے چھوٹے چھوٹے مسئلوں پر شریعت ہماری رہنمائی کرتی ہے، تو کیا بڑے بڑے مسئلوں میں ہماری شریعت نے رہنمائی نہیں کی؟ کیا ہماری شریعت نے اس بات کی رہنمائی کی ضرورت نہیں سمجھی؟ اتنے چھوٹے چھوٹے مسئلے بتانے کے لیے پوری شریعت کے اندر تفصیل موجود ہے کہ آپ کھاؤ گے تو بسم اللہ کرو گے، کھاؤ گے تو داہنے ہاتھ سے کھاؤ گے، اپنے کنارے سے کھاؤ گے، پورے پلیٹ اور برتن میں اپنے ہاتھ گھماؤ گے نہیں۔ اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کی شریعت تفصیل بتاتی ہے، تو بڑے بڑے مسئلے تھوڑے دنوں کے بعد میری امت کو ضرورت پڑے گی کہ اس کو کسی نہ کسی متعین امام کی تقلید کرنی چاہیے۔ اگر تقلید نہیں کریں گے تو تباہ و برباد ہو جائیں گے، فرض چھوڑ دیں گے، انتشار کا شکار ہو جائیں گے۔ شریعت بتائے گی نہیں؟ بتائے گی کہ نہیں بتائے گی؟ آپ جس معاشرے میں رہتے ہیں اس معاشرے میں آپ کو جہاد کرنا ہی کرنا ہے، شریعت بتائے گی کہ نہیں بتائے گی؟ یا شریعت نے بتایا کہ نہیں بتایا کہ جہاد آپ کے اوپر لاگو کب ہے؟ بتایا ہے شریعت نے۔ علم کی کمی کی وجہ سے، ذمہ داریوں کی ادائیگی کے بجائے فرار اختیار کرنے کی وجہ سے صورتحال ایسی بن گئی کہ یہ بھیڑیا موقع پا کر کے جیسے شکار کرتا رہتا ہے ریوڑ کو، بکریوں کو، بھیڑ کو، ایسے شیطان اور شیطان نما انسان، شیطان نما شکلیں اور تنظیمیں اور مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز میں لگی ہوئی سرگرمیاں یہ شکار کرتی رہتی ہے۔ سمجھ نہیں پاتا بندہ۔ اس لیے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایک چھوٹی سی بات اسی حدیث کے سلسلے کی آگے، اس کا کچھ حصہ اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ یہ شیطان اور اسی طرح شیطان نما لوگ جو تمہیں راہ حق سے برگشتہ کر دیں گے، اس سے بچنے کی راہ کیا ہے؟
उससे बचने की राह क्या है? मस्जिद को लाजिम पकड़ो। मस्जिदों से जुड़ा हुआ फर्द, मस्जिदों से जुड़ा हुआ जमाती नौजवान, मस्जिदों से जुड़ी हुई मस्जिदवार जमातें, मोहल्ले के लोग जो एक इमाम के इमामत में, एक इमाम की क़यादत और रहनुमाई में रहेंगी तो उन्हें शैतान शिकार नहीं कर सकेगा। क्यों? जो हमारा इमाम है वो हम में सबसे बेहतर है, सबसे ज़्यादा इल्म रखता है, वो अपने से बेहतर इल्म वालों को जानता है, वो रात दिन फिक्र करता है। फिक्रमंदी उसको होनी चाहिए कि जितने इश्यूज पैदा होते रहते हैं, नए नए मसाइल और नई नई आवाज़ें और नए नए नारे जो बुलंद होते रहते हैं, इसमें हमारा मौक़िफ़ स्टैंड, हमारी शरीयत किताब व सुन्नत की रोशनी में क्या कहती है और इस तरह के इशू में हमारे बड़े उलमा का क्या ख्याल है। वो अपने ऊपर से अपने नीचे फिर सबको संभाले रहता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तो तुम पर मस्जिद लाजिम पकड़ना ज़रूरी है, जमात लाजिम पकड़ना ज़रूरी है, उलमा को लाजिम पकड़ना ज़रूरी है। ये एहसास अगर तुम्हें जिम्मेदारी का हो जाए तो तुम्हें शैतान और शैतान नुमा मुख्तलिफ किस्म की शक्लें और फ्रंट और तंजीमें जो बदअकीदगी की राह पर तुम्हें ले जा करके बर्बाद करने वाली है, या तुम्हारी दुनिया और दीन दोनों बर्बाद करने वाले हैं, ये इससे तुम बच जाओगे। आप देखो, आप अपने तजर्बे में देखें, हमारी उम्र के लोग हों तो वो देखें कि 40 सालों में कितने हालात बदले, 35-40 सालों में अभी अनकरीब, और किस तरह के फितनों के लोग शिकार हुए और कैसे लोग अल्लाह ताला की तौफीक के बाद सही मनहज से, सही मरकज से, जमात से, अपने उलमा से जुड़ने के बाद अल्लाह ताला ने उन्हें बचा लिया। तो ये बात कहने का, इस बात के बयान करने का मकसद यही है कि हम ऐसे दौर में, ऐसे हालात में, ऐसे ज़मान व मकान में हैं जहां फितने कदम कदम पर हैं, फितने कदम कदम पर हैं। फितनों की पहचान आम लोगों के बस की बात नहीं है, बल्कि बड़े बड़े अक्ल वालों की अक्लें हैरान हो जाती हैं कि ये फितना आया तो इससे बचने की राह क्या है। बड़े बड़े लोग हैरान हो जाते हैं, अक्लें उनकी मतलब काम नहीं करती। अल्लाह ताला की तरफ से रहनुमाई होती है, बसीरत होती है, मदद होती है, समझ में आती है बात, तो ये कौन समझते हैं, कौन समझ सकते हैं? आप बताइए। ये वही समझ सकते हैं जिनके सामने सीरत तैयबा का पूरा नक्शा है, पूरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर और सलफ के दौर के सारे हालात हैं, उनमें हर तरह के हालात की रहनुमाई मौजूद है, हर तरह के फितनों की पेशीन गोइयां मौजूद हैं जो बाद में आने वाली हैं। जो एक्सपर्ट होता है, माहिर होता है किसी भी फील्ड का, तो वो देखता है कि हाँ ये वही फितना है। खैर आया तो खैर भी समझ गया, शर आया तो शर समझ गया, ये खैर है इसमें, शर है इसमें। लेकिन जिनकी नजर है वो समझते हैं, वो समझ लेते हैं, पहचान लेते हैं। अल्लाह के नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी बना करके मबूस कर दिए गए अल्लाह की तरफ से, तो आपने पढ़ा होगा सीरत और अहादीस की किताबों में, सुनते रहते हैं हम लोग, याद दिलाने के लिए कि देखिए कुछ लोग तो पता लगाने के लिए आए कि क्या ये वही नबी है, क्या ये वही नबी तो नहीं है जिनके बारे में हम पेशीन गोई सुनते थे, पढ़ते थे, पता लगाते थे, आकर के पता लगाते थे, और आपकी जबान से आपके चेहरे को देख करके कहते थे हाँ ये नबी ही है, ये नबी ही हो सकता है। तो कुछ लोगों ने कबूल कर लिया, कुछ लोगों ने अपनी सरदारी, अपने मफादात, अपने बाप दादाओं के तरीके से हटना गवारा नहीं किया, अपनी रियासत, अपनी बड़ाई का खतरा समझा, तो क्या किया, मुखालफत करना शुरू कर दिया।
देखिए, लेकिन मौजूद है कुरान से पहली नाजिल की हुई किताबों में और वही में बाद में आने वाला नबी क्या कौन होगा, उसकी निशानियां क्या होंगी, सब चीजें मौजूद हैं। ये कौन समझता है? जो किताबों को समझता है, जो अल्लाह ताला की आसमानी हिदायतों का इल्म रखता है, फितनों का इल्म रखता है, फितनों का, बाद में आने वाले जमाने में फितनों की निशानियों का जो इल्म रखता है, उनको जो जानता है वही सही रहनुमाई कर सकता है। और अगर इस बात को इस ढंग से भी समझा जाए तो बहुत आसान है। वो इस ढंग से कि अल्लाह ताला ने कुरान उतारा क़यामत तक के लिए इंसानों की उनकी ज़रूरत, उनके हालात, उनके तकाज़े, उनकी हैसियतों के सिलसिले में हर तरह की रहनुमाई उसमें मौजूद है। हमें क्या करना है अभी के हालात में, क्या कुरान में उसकी रहनुमाई नहीं मौजूद है? कुरान में उसकी रहनुमाई मौजूद है। तो कुरान का जो साहिब कुरान हो, जो हकीकत में कारी कुरान हो, आलिम कुरान हो, वो बता सकेगा कि इन हालात में हमारे लिए अल्लाह ताला ने रहनुमाई क्या छोड़ी है, और इस तरह के हालात क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के किसी दौर में, किसी पीरियड में थे, तो आपने हमारे लिए क्या नमूना छोड़ा है। ये कब मिलेगा, ये कब ये चीज़ हासिल हो सकती है? जब हमारे मुआशरे का हर फर्द ये समझे कि हमारी जिम्मेदारी है कि इस सिलसिले में हम रहनुमाई हासिल करें और वहाँ से जुड़ें जहाँ से जुड़ना हम पर फर्ज है। ये एहसास जिम्मेदारी ज़रूरी है। अगर ये एहसास नहीं समाज रखेगा, हम आप नहीं रखेंगे, तो अल्लाह ताला हम सब पर रहम फरमाए, फिर लोग हिलाकत से बच नहीं सकेंगे। लोग नहीं बच सकेंगे हिलाकत से। हिलाकत से बचने का की राह यही है, इल्म हासिल करें। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, आपने फरमाया अपनी बीमारी में कि लिख लो, एक वसीयत आपने लिखाई। वो वसीयत क्या थी? मैं तुम्हारे बीच दो चीजें छोड़े जाता हूं, तुम कभी भी रास्ते से भटकोगे नहीं, कभी भी भटकोगे नहीं, सही राह पर, सिराते मुस्तकीम पर जमे रहोगे। तुम्हें छोड़े मैं जा रहा हूं ऐसी राह पर जिस पर रात भी आए तो उस रास्ते पर तारीकी नहीं आती, रात दिन सब बराबर है। ऐसी राह पर, ऐसे शाहराह पर, हाईवे पर हमने तुम्हें छोड़ा है। इस पर अगर चलते रहोगे तो भटकोगे नहीं, लेकिन वो राह अगर छोड़ दोगे, वो किताब सुन्नत की राह है, वो किताब सुन्नत की राह है। किताब सुन्नत की तरफ से ये हिदायत है, किताब सुन्नत की तरफ से ये हिदायत है कि अल्लाह ताला ने अपने नबियों के सिलसिले को ख़त्म कर देने के बाद अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आखिरी नबी बना दिया और आपको नबूवत के किले की आखिरी ईंट के तौर पर लगा दिया। अब वो नबूवत का किला कंप्लीट हो गया, अब कोई नबी नहीं आएगा। और नबूवत का काम या नबूवत की मीरास, वरासत, अंबिया की वरासत, उनके इल्म की, आसमानी हिदायतों की वरासत किनको सौंप दी? अल्लाह ताला ने उलमा को सौंप दी। पूरी उम्मत के हर फर्द पर जो ईमान रखता है, लाजिम है उसके ऊपर कि उलमा की हिदायत और रहनुमाई में, उनकी मातहती में रहे। अगर ऐसा नहीं करेगा, अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो नतीजा क्लियर है। इसीलिए ये बात समझ में आती है कि कौम को, जमात को, नौजवानों को ख़ास तौर पर उलमा के खिलाफ वरगलाने का, उलमा के खिलाफ भड़काने का, उलमा से बदजन करने का, जैसे कोई पूरी मशीनरी काम करती हो, सारा मीडिया काम करता है, समाज हम समझ नहीं पाते। बहुत जिम्मेदार होने के बावजूद
मस्जिदों से जुड़े होने और जमाती और दीनी सरगर्मियों से जुड़े होने के बावजूद कि अल्लाह ताला ने जब मीरास इनके जिम्मा सौंप दी, तो क्या ऐसा हो सकता है कि जिनके जिम्मे अल्लाह ताला ने जिम्मेदारियां सौंप दी कि अब हम नबी नहीं भेजेंगे, अब नबियों की जिम्मेदारी तुम्हें अदा करनी है, तो अल्लाह ताला की तरफ से तय की हुई जिम्मेदारियों से वो भाग जाएंगे? उलमा की जमात जिम्मेदारियां छोड़ देगी? नहीं छोड़ सकती। ये खलल होगा आदमी के फहम का, समझ का, उसके अकीदे का, उसके नजरिए का। इसीलिए लोग कब कामयाब होते हैं? जब आदमी कमजोर पड़ जाता है तब कामयाब हो जाते हैं। इसलिए मैं ये बात कहूंगा, एहसास करें, जिम्मेदारी से ये बात कही जा रही है। आप जिम्मेदारी से इस बात को समझें कि हम सब अगर अपनी जिम्मेदारियां अपनी अपनी जगह पर नहीं अदा करेंगे तो हम खतरे में पड़ जाएंगे। औलाद अगर अपने माँ बाप की जिम्मेदारियां नहीं अदा करेगी तो खतरे में पड़ जाएगी। अल्लाह का हक नहीं अदा करेगी तो खतरे में पड़ जाएगी। सुन्नतों की पैरवी नहीं करेगी तो जिल्लत में पड़ जाएगी, तनज़्ज़ुल और ज़वाल में मुब्तला हो जाएगी। उसकी हशमत, उसका रोब, उसका दबदबा सब दिलों से निकल जाएगा। कोई अहमियत किसी की आपस में या बाहर कहीं बाकी नहीं रहेगी। आज जायजा लीजिए अपने समाज का, अपने माहौल का, कि क्या कुछ नजर आता है कि कोई हैबत है, कोई हैमनत है, कोई हैसियत है जो लोगों के दिलों में हमारी हो, अपनों में या गैरों में? ये क्यों खत्म हो जाती है? इसलिए कि जो जिम्मेदारियां हैं छोड़ दिया, जिम्मेदारियों की अदायगी का एहसास तक जाता रहा। कहा था किसी ने कि वाय नाकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसासे ज़ियां जाता रहा। यानी जो कुछ लुट रहा है उसका आदमी एहसास भी ना करे तब तो यह और बहुत बड़ी खतरनाक बात है। यानी आदमी इतना भी ना सोचे कि जो हो रहा है ये कितना खतरनाक है। अब देखिए, दीन के तई ये बात कही जा रही है कि फितनों के ज़माने में और ज़रूरी हो जाता है, जब तारीकियां हर तरफ फैली हो तो रोशनी आदमी लाए, ढूंढे, उतारे। रोशनी कहाँ है? रोशनी अल्लाह का दीन है, अल्लाह की किताब है, नबी की सुन्नत है। जब हर तरफ तबाही का माहौल हो, हर तरह फितनों के सैलाब में डूब रहे हो लोग, उस वक्त नजात कहाँ मिलेगी? सुन्नत में मिलेगी। सुन्नत की फिक्र करने की ज़रूरत है। और ऐसे ही देखिए, ऐसे ही मुआशरे में रहते हुए हमें इस बात के एहसास की ज़रूरत है कि हमें हर आदमी एहसास करे। एक मर्द अपने मातहती का एहसास करे, एक औरत अपने शौहर के घर में वो जिम्मेदार मालिकन बनी हुई है, असल मालिक शौहर है, उसके घर में बीवी है और बीवी घर की जिम्मेदार बन गई है एक तरह। उससे उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। हाकिम है, हाकिम के ऊपर तो कोई और नहीं है, वो है अल्लाह, हाकिमुल हाकिमीन। वो मालिकुल मुल्क है। हम आप नहीं हैं हाकिम के ऊपर, तो हमारी जिम्मेदारी हाकिमों के ताल्लुक से क्या है, हुकूमतों के ताल्लुक से क्या है? जितनी जायज जिम्मेदारियां हमारे ऊपर, मसूलियतें, रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, हम अदा करें। उनकी जिम्मेदारी, उनके ऊपर भी जिम्मेदारी है। उनकी जिम्मेदारी अदा करने के लिए हमारे पास पावर नहीं है। तो कहा ये फितने मत पैदा करो, ये फितने मत पैदा करो। वहां हाथ डालो जहां हाथ डालना तुम्हारा खतरे में तुम्हें डाल दे, तुम्हारे ग्रुप को डाल दे, तो वहां तुम ये सोचो कि हमने अपनी जिम्मेदारी अदा कर ली, ये हमारी जिम्मेदारी थी, सवाल हमसे होता। उनकी जिम्मेदारी है, वो अदा करेंगे। माँ बाप की जिम्मेदारी औलाद के बारे में है। माँ बाप से पूछा जाएगा, हम औलाद हैं, हम अपने माँ बाप की जिम्मेदारियां अगर नहीं अदा करेंगे तो खतरे में पड़ जाएंगे। ये बहुत सारी बुनियादी चीजें हैं। उलमा हमारे कौन हैं? उलमा हमारे कौन हैं? ये उलुल अम्र हैं। इनका हुक्म चलता है, हुक्म चलना चाहिए। अगर इनका हुक्म हम पर ना चले
تو سمجھ لیجئے کہ تو گویا کہ ہم باغی ہو گئے، اور باغیوں کا انجام ظاہری اور باطنی، دین اور دنیا اور آخرت میں بربادی کا ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے، ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ رب العالمین ذمہ داریوں کے تئیں، مسئولیتوں کے تئیں اللہ تعالی ہم سب کو احساس دے، اور اس کے بعد اس پر عمل کی توفیق دے، اور جو بھی ہم کریں صحیح روشنی میں کریں، اصولوں کی روشنی میں کریں۔ اور نصیحت یہی ہے اپنے لیے، آپ سب کے لیے، کہ مسجدوں کو اللہ تعالیٰ کی روئے زمین پر فتنوں سے حفاظت کا اصل مرکز سمجھیں، اور مسجدوں کا اصل کام، مسجدوں کے اندر رول کرنے والے علماء ہوتے ہیں، جماعت ہوتی ہے جو ہماری ہر طرح کی فتنوں سے حفاظت کا ذریعہ ہیں، ہمارے علماء ہیں۔ ان سے جڑے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے گا، ہر طرح سے خطروں سے ہمیں محفوظ رکھے گا۔ رب العالمین جب تک ہم زندہ رہیں تیرے دین پر، تیرے تقوی پر رہیں، تیرے نبی کی سنت پر رہیں، اور جب بھی ہماری موت ہو تو اسی پر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔